हेलो दोस्तों, लाइफ में पहली बार मैं गया तबलीगी जमात में 3 दिन लगाने के लिए। मैंने इनके बारे में बहुत कुछ सुन रखा था कि भाई ये जो है ना मुनकर अहले बैत हैं, सहाबा से बुग़्ज़ रखते हैं, औलिया अल्लाह को नहीं मानते और इनके गलत गलत अकायद होते हैं। और ये भी सुना था इनके बारे में, कुछ यही अफ़वाहें मैंने लोगों से सुनी थी कि भाई इनका जो ख़र्चा होता है ना जी, जाने का, आने का, वहाँ रहने का, मस्जिद के अंदर, वो सारा जो है ना वो पीछे एक इदारा है जिसे मेरे ख्याल से राइवेंड कहते हैं, वो देता है। मतलब ये खुद से कुछ नहीं करते। अगर आम बंदा जाए तो हर बंदा उठ के बस इसी काम में लग जाए। कौन सा अपना पैसा, अपना जान माल कुछ भी नहीं है, बस पीछे से कोई लगा रहा है। तो नाज़रीन, मैंने यही इनके बारे में बातें सुनी और यही सुनी कि ये जाके सोए रहते हैं, कुछ करते नहीं, खाते हैं पीते, सो जाते हैं मस्जिद में। हालांकि मस्जिद में खाना पीना सोना जायज़ नहीं है एक आदमी का। तो मैंने यही सोचा जी शायद मतलब ऐसा ही होता है। मैंने बहुत सी इनके मतलब बातें सुनी और जब मैंने इनकी बुराइयां सुनी, बातें सुनी, कई लोगों से बुराइयां सुनी, कई लोगों से तारीफ़ें सुनी, तो मैंने सोचा क्यों ना इनके अंदर खुद जाकर तबलीग में इनके साथ वक़्त गुजार कर जो है ना पता लगाया जाए कि आखिर वाकई ऐसा क्या करते हैं ये कि कुछ लोग इनकी बुराइयां करते हैं। और अगर बुराइयां करते भी हैं तो फिर पूरी दुनिया में ये काम क्यों हो रहा है। आखिर अगर अल्लाह के दीन के मुनकिर हैं, अगर औलिया अल्लाह के मुनकिर हैं, सहाबाए कराम के मुनकिर हैं, अहले बैत के मुनकिर हैं, मस्जिद के अंदर खाना पीना जायज़ नहीं है, तो पूरी दुनिया के जो उलमा हैं फिर वो इस बात पर क्यों चुप हैं, फिर इस पर कोई फतवा, कोई हराम का फतवा क्यों नहीं देते। तो मैं यही बातें मेरे जहन में थी, तो मैंने सोचा क्यों ना इनके साथ वक़्त गुजार कर, जब तक किसी शख्स के साथ वक़्त गुजारा ना जाए तब तक पता नहीं चल सकता कि आखिर उसका इरादा और उनके जो है ना फिर नीयतें क्या हैं। साथ ही मस्जिद में वहाँ पे तबलीगी जमात वालों का काम था। मैं मीर साहब से बात हुई, मीर साहब ने मुझे दावत दी और मुझे 3 दिन के लिए तैयार किया। और मैं दावत पर वैसे सुनता रहा, पहले मैं थोड़ी सी टाल मटोल करता रहा, फिर मैं तैयार हो गया। मैंने कहा चले जी इंशाल्लाह चलेंगे जी 3 दिन के लिए। और उन्होंने मुझे बहुत सी जो है ना फ़ज़ाइल सुनाए कि भाई यहाँ पर 3 दिन के लिए रमज़ान में जाओ तो 7 माह का अजर होता है और 7 माह पता नहीं क्या है अभी। बहरहाल मैंने कहा जी ठीक है, मैं इंशाल्लाह तैयार हूँ और 70 गुना आपको ज़्यादा सवाब मिलेगा। मैं तैयार हो गया जी। हम तैयार हो गए और वहाँ पे कारगुजारी आपके सामने पेश करते हैं और वो ये है कि जी तबलीगी जमात वाले तो कारगुजारी कहते हैं, अब पता नहीं क्या उनका सेटअप है। हम जो है ना यहाँ से उन्होंने मुझे बोला कि भाई आपने एक नीचे बिछाने वाली जो है ना वही कोई चीज़ ले लेनी है और ऊपर लेने के लिए चादर ले लेनी है। बस ये 3 दिन के लिए ये 2 चीज़ें काफ़ी हैं और कुछ आपका ज़रूरत का सामान और भी कुछ है तो वो आप ले लीजिएगा एक बैग के साथ। तो मैंने कहा जी ठीक है। हम जो है ना मैं अपना बैग तैयार किया, हम जो है निकले घर से। निकल कर घर से हम मस्जिद में गए। मस्जिद में मुझे तो उन्होंने मीर साहब ने फ़ोन किया कि आप आ जाओ उधर। अब मीर साहब उधर उधर पहुँचे हैं तो मेरे वहाँ पे फिर जमात इकट्ठी हुई है एक मस्जिद के अंदर। ये मस्जिद की जो है ये आप वीडियो देख रहे हैं कि ये जो मस्जिद की वीडियो है, वहाँ पे जमात इकट्ठी हुई है। और तकरीबन हम वहाँ पर 9 साथी इकट्ठे हो गए और 9 साथी इकट्ठे हो गए वहाँ पर उन्होंने मशवरा किया। वो गोलदारा सा लगा कर उन्होंने जो है ना मशवरा किया कि भाई मुझसे भी पूछा कि भाई ऐसे ही हर किसी से पूछा, किसी से हर किसी से कुछ था। एक शख्स ने जो सालिस बना हुआ था, मुनसफ उसे कहते हैं शायद, वो बना हुआ था। उसने मशवरा लिया भाई कहाँ जाया जाए। 5-6 जो है ना गाँव के नाम सामने रखे गए कि भाई इस गाँव में जाया जाए, इस गाँव में जाया जाए। मुझे तो ज़्यादा इल्म नहीं था, मैंने भी किसी दूसरे साथी ने जो नाम लिया मैंने वही नाम ले दिया कि भाई ठीक है हम इधर चलते हैं। तो जो है ना उन्होंने फिर आपस में बड़े जो 2-3 माशाल्लाह वो जिनके मेरे ख्याल से 4 माह कहते हैं लगे हुए थे, वो उन्होंने बैठकर जो है ना मशवरा किया कि काम की जो है ज़रूरत किस गांव में है। तो हमें उन्होंने वहाँ भेज दिया। हम 9 साथी जो है ना रिक्शे में बैठ कर गए। अगर यहाँ पर मैंने एक चीज़ बहुत नोटिस की इनके अंदर, अगर कोई ताकतवर भी है, कोई रिक्शे के ऊपर मिसाल कार पे जाना चाहता है तो वो कहते हैं जी कि तरतीब ये है कि आप जमात वालों के साथ जाएं और जो है ना कम से कम खर्च के अंदर, क्योंकि जमात के अंदर सब साथी एक ही लेवल के नहीं होते। कई लोगों की जो है ना वो कई लोगों की कमज़ोर भी होते हैं, कई कई गरीब भी होते हैं। तो इसी वजह से ख़र्चा कम से कम किया जाए, क्योंकि एक गरीब आदमी तो कार में सफ़र नहीं कर सकता, लेकिन कार वाला तो रिक्शे में कर सकता है। इसी वजह से उन्होंने जो है ना एक रिक्शा करवाया और रिक्शे में सामान ऊपर रखा हमने और करते करते जो है ना हम निकले। तकरीबन 45 मिनट की या 40 मिनट की मुसाफत के बाद जो है ना हम मस्जिद में पहुँचे। ये रास्ते की वीडियो, रास्ते में जाते हुए मैंने देखा कि माशाल्लाह सारी जमात जा रही है और लोग हमें ना टोपी सर पे पहनी हुई थी, बैग दूसरे वो तबलीगी जमात वालों ने वो जैसे वो पहनते हैं वो पहने हुए थे। लोग पता नहीं कैसी कैसी नज़रों के साथ बड़ी गौर के साथ देखते थे और कुछ लोग सलाम करते थे और कुछ बस देखते ही थे। और हम जो है ना तकरीबन 45 मिनट की मुसाफत के बाद एक मस्जिद में पहुँचे हैं। एक मस्जिद में पहुंचने के बाद वहाँ पर जो है ना ये एक तरह की मस्जिद थी। उतरे हैं वहाँ से, मस्जिद में दाखिल हुए हैं और जाते ही सबसे पहले सारे साथियों ने माशाल्लाह नफल पढ़े हैं जी के मस्जिद में। फिर वो हमारे मीर साहब ने हमें आवाज़ दी कि भाई बस्ती के अंदर दाखिल होने की दुआ पढ़ लो। तो वो पता नहीं क्या थी, लेकिन बस हमने जो भी आती थी ना, मैंने एक साथ वाले भाई से पूछा, उन्होंने मुझे बताई। वो पढ़कर हम दुआ जो है ना अंदर चले गए मस्जिद के अंदर। तो मस्जिद के अंदर चले गए। मस्जिद के अंदर वहाँ पर हमने 3 दिन गुजारे और 3 दिन गुजारे। तो बात दरअसल यहाँ पर यही है कि जो एक दिन की कारगुजारी है वही 3 दिन की कारगुजारी है। मिसाल के तौर पर कि भाई जो एक दिन किया वही 3 दिन किया
ٹائم کے ساتھ، ٹائم کے پابند تھے بھائی. یہ میں نے دیکھا ہے کہ جو ٹائم مشورے میں مقرر کیا جاتا تھا مشورہ کرتا. سب سے پہلے جو ہم آپ کے سامنے وہ پہلے دن کی روٹین تھوڑی سی یہ رکھتے ہیں کہ بھائی پہلے دن کی روٹین رکھی تو وہاں پر جو ہے نا ہم مسجد کے اندر داخل ہوئے، سب ساتھیوں نے نفل پڑھے، اور پھر جو ہے نا وہ گولدارہ لگا کر سب ساتھی 9 کے 9 بیٹھ گئے. اور پھر ایک امیر صاحب جو تھے ہمارے وہ طے ہوئے تھے ادھر سے ہی ادھر امیر صاحب طے ہوئے، انہوں نے جہاں بھائی مشورہ لیا سارے ساتھیوں سے کہ بھائی اس بستی میں ہم آئے ہیں، اس بستی میں کام کیسا کیا جائے. اب میرے علم میں نہیں تھا بھائی یہ کام کون سا کام کرنا چاہ رہے ہیں. پھر آہستہ جب مشورہ دیا لوگوں نے تو سمجھ میں آیا کہ بھئی یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے راستے میں 3 دن کے لیے نکلے ہیں، یہاں سے اور لوگ 3 دن کے لیے کیسے نکلیں گے. مطلب ہم بھی نکلے ہیں، مجھے یہاں سے پہلے تیار کیا، اب مجھے یہ تیار کیا، میں لوگوں کو تیار کر رہا ہوں. ایسا مطلب ایک ساتھی کو یہ سمجھایا جا رہا تھا کہ آپ اللہ کے راستے میں نکلے ہیں، اب آپ لوگوں کو تیار کریں. بھئی اس بستی کے اندر پہلے یہ مشورہ لیا گیا تو سب نے مشورہ دیا کہ بھئی یہاں گشتیں کی جائیں. گشتیں کیا کہتے ہیں اسے، گشتیں کی جائیں، لوگوں سے ملاقاتیں کی جائیں، جن لوگوں کے اس مسجد کے اندر 4 ماہ لگے ہیں ان سے مل کر جو ہے نا جماعت کی کوئی شکل بنے. تو ہم نے بھی ایسا ہی مشورہ دیا. چلے جی ماشاءاللہ وہاں پر جو ہے نا کیا کہتے ہیں اسے یہ مشورہ ہوا. اور جمعے کا دن تھا، تھوڑی دیر بعد جو ہے نا جمعے کا ٹائم شروع ہو گیا. ہم نے جمعہ پڑھا. جمعہ پڑھنے کے بعد جو ہے ماشاءاللہ جمعہ پڑھنے کے بعد پھر مشورہ ہوا. مشورے میں جی طے ہوا کہ اعمال طے کریں. اعمال مطلب کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ جی ابھی عصر کا بیان کو رمضان تھا، رمضان میں کہتے ہیں کہ ترتیب بدل جاتی ہے. گشت 4 بجے ہوتا ہے اور اعلان گشت بھی 4 بجے، مطلب مغرب کے بعد کوئی بیان نہیں ہوتا. یہ ترتیب تھی ان کی رمضان کی. تو ہم جو ہے وہاں پر انہوں نے جو ہے نا مشورہ کیا اور گشت ہوا 4 بجے. 4 بجے مطلب ایک ساتھی کھڑا ہوا ان میں سے اور اس نے بیان کیا اللہ نبی کی جو ہے نا دعوت، انہوں نے تعریف بیان کی. ایسے ہی لوگ کہتے ہیں جی کہ نعوذ باللہ یہ اولیاء، بلکہ بہت سے ایک ساتھی نے ماشاءاللہ جو ہے نا وہ ایک ولی کی بھی بات کی. تو مجھے لگا نہیں کہ یہ شاید کسی چیز کے منکر ہیں، لیکن میں نے ابھی تک نا بھائی یہ بات کنفرم نہیں ہو رہی تھی کہ اہل بیت کے شاید منکر ہیں یا نہیں ہے. میں نے سنا تھا کہ مولا علی کے منکر ہیں. تو میں نے جو ہے نا ابھی بس نوٹ کر رہا تھا کیا کیا چیز کون کون سی اچھی ہے کون کون سی غلط ہے. لیکن الحمدللہ مجھے فی الحال اتنی دیر میں کوئی غلط بات نظر نہیں آئی تھی، اچھی ہی اچھی باتیں نظر آ رہی تھی. کہ مطلب اپنا مفاد بالکل نہیں تھا، مفاد صرف دوسروں کا تھا. جب بھی بات کرتے بیان کے اندر گشت کے اندر وہ صرف یہی بیان کرتے کہ بھئی ہم آئے ہیں اللہ کے راستے میں، آپ بھی نکل جائیں. تو وہاں سے جو ہے نا وہ ایک ساتھی نے گشت آداب گشت کہتے تھے اسے وہ بیان کیا. اس نے آخر میں کہا جی بھئی ابھی ہم بستی میں جائیں گے، ایک بھائی متکلم ہوگا، ایک امیر ہوگا، اور ایک جو ہے نا وہ پتہ نہیں کیا جو قدر آتا ہے گشت رہبر ہوگا. مقامی ساتھی شاید اس کو رہبر کہتے تھے. اچھا بھئی ابھی جو ہے نا وہاں سے امیر صاحب بیٹھے، جو بیان ختم ہو گیا امیر صاحب کھڑے ہو کر جماعت تیار کی کہ بھئی یہ 4 ساتھی باہر گشت کرنے کے لیے جائیں گے، لوگوں کو بلانے کے لیے کہ آئیں ہماری بات سن لیں. تو مجھے تو پہلے نہیں لے کر گئے، مطلب پہلے دن تھا تو کہتے ہیں محسن بھائی آپ ذرا ادھر ہی بیٹھیں. آپ وہ ایک ساتھی پھر بیٹھ کے ایک بات کرتا ہے اور ایک ساتھی کو وہ ذکر پہ کہ بھئی آپ قرآن پڑھیں، ہم جا رہے ہیں اللہ کے راستے میں گشت کے لیے، یہ انبیاء والا عمل ہے وغیرہ وغیرہ، تو آپ جو ہے نا ہمارے لیے دعا کریں، استغفار کریں کہ اللہ ان کی حفاظت فرمائے. تو میں یہ باتیں نوٹ کر رہا تھا کہ ہم نعوذ باللہ مطلب کسی غیر مسلم کنٹری میں تو آئے نہیں، پھر بھی اتنی زیادہ جو ہے وہ کس چیز کا ڈر کہ یار اللہ حفاظت فرمائے وغیرہ وغیرہ. لیکن ایک فکر دیکھ رہا تھا کہ بھئی یہ ماشاءاللہ بہت اعلیٰ فکر ہے. تو اس فکر کو جو ہے نا دیکھتے ہوئے میں بیٹھا. ایک ساتھی نے بات کی، بات کرتے رہے. وہ ہمیں جو ہے نا دعوت دیتا رہا یہی کہ بھئی اللہ کے راستے میں نکلا جائے. کیسے نبی 1,24,000 انبیاء علیہ السلام آئے، انہوں نے اسی کلمے کی دعوت دی وغیرہ وغیرہ. یہی کچھ سیکھا فی الحال میں نے وہاں سے. تو وہاں پہ جو ہے نا پھر تھوڑی دیر بعد وہ تقریباً 15 یا 20 منٹ بعد وہ پورا گاؤں نہیں ہے شاید، کہتے ہیں ایک سائڈ پھر کے وہ واپس آ گئے. واپس آنے کے بعد جو ہے نا ابھی عصر کی نماز کا ٹائم ہو چکا تھا. ابھی پھر انہوں نے جو کہا ابھی انفرادی اعمال کر لیں. انفرادی اعمال سے مراد ان کا یہ تھا کہ بھئی اگر کسی شخص نے اکیلے کوئی قرآن کوئی سپارہ کوئی ترتیب بنی ہوئی ہے تو وہ پڑھ لے. تو ہم جو ہے بھئی وہ ترتیب کے لیے بھی وہ ہو گئے. اس کے بعد دوبارہ سے عصر کی نماز پڑھی. عصر کی نماز کے بعد ایک ساتھی کھڑا ہوا، اٹھ کے اس نے اعلان کیا سلام کے فوری بعد. اس نے کہا بھئی ابھی اللہ اور رسول کی بات ہوگی، دین کی کامیابی اسی میں ہے. تو ایک ساتھی جو ہے نا سب ساتھی بیٹھے، انشاءاللہ نفع ہوگا، ایک ساتھی ہمارا بات کرے گا.